इमरान खान की पोजीशन पे इक़्तिदार के 2.5 साल सीट पर कोई खातून नजर नए आर्मी चीफ जो हैं वो ऐसी परवेज इलाही साहब का सितारा कुछ और ही कह रहे तो सुप्रीम कोर्ट और इमरान खान को छोड़कर चले जाएंगे। 3 माह तो बहुत सी मुश्किलात। इमरान खान पर दोबारा हमला होगा 24 फरवरी तक। वो बहुत ही सनसनीखेज है। वो अवाम में अपना एतमाद बुरी तरह खो चाइना, रूस और तुर्की के बाद सदारती निजाम हो सकता है, कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इमरान खान का जायचा देखा, पीडीएम का जायचा देखा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं राव मुदस्सिर। आज की जो प्रेडिक्शंस के माहिर हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं उनके बारे में बताने से पहले ये बात याद रखिएगा कि गायब का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के सिवा कोई नहीं जानता। अल्लाह रब्बुल इज्जत ही जानते हैं गायब के बारे में क्या हो सकता है। मगर ये जो एस्ट्रोलॉजर्स हैं जिनकी बातों को हम सम अप करके आसान अल्फाज में आपके सामने रखते हैं, इनकी बातें ये डॉट्स जोड़ते हैं, चीजों को देखते हैं और अपना तज्जिया बयान करते हैं। ये जायचे देखते हैं। चूंकि ये इम्कानात का इल्म तो जरूर है मगर गायब का इल्म नहीं है। ये काफी हद तक इनकी प्रेडिक्शंस सही साबित होती हैं, सच साबित होती हैं। माजी में भी जो इन्होंने प्रेडिक्शंस की हैं वो बहुत हद तक सही साबित हुई हैं। आज जो 2 लोगों की प्रेडिक्शन आपके सामने हम आसान अल्फाज में लेकर आए हैं, उनमें से एक का नाम है डॉक्टर मोहम्मद अली और दूसरे हैं अमजद मलिक। अमजद मलिक के बारे में आपको बताते चलें कि इन्होंने इमरान खान पर हमले से तकरीबन 1 माह पहले प्रेडिक्शंस की थी कि इमरान खान पर हमला होगा और आपने देखा कि इमरान खान साहब पर कातलाना हमला हुआ जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें दोबारा जिंदगी दी। अब वो रिकवर भी कर रहे हैं और अपनी पॉलिटिक्स भी कर रहे हैं। अब उन्होंने आज जो प्रेडिक्शंस की हैं अमजद मलिक ने वो बहुत ही सनसनीखेज हैं, वो आपको बताएंगे। उससे पहले हम आपको बताते हैं कि डॉक्टर मोहम्मद अली वो क्या कहते हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में। उन्होंने इमरान खान का जायचा देखा, पाकिस्तान का जायचा देखा, पीडीएम का जायचा देखा। सबके जायचे देखकर आज जो उन्होंने प्रेडिक्शंस की हैं तो उन्होंने ये कहा कि जो पाकिस्तान का जायचा है वो ये बता रहा है कि आइंदा आने वाले दिन इंशाअल्लाह ताला बहुत बेहतरी की तरफ जाएगा। और जो पाकिस्तान कर्ज में डूबा हुआ है, जो लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है, ऐसा हरगिज नहीं होगा। पाकिस्तान के सितारे जो बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए अब बेहतरी शुरू हो गई है और जो मकरूज था पाकिस्तान, जो कर्जों में डूबा हुआ था, वो बहुत जल्द इन कर्जों से बाहर निकल आएगा। इसके बाद वो ये कहते हैं कि इमरान खान का जायचा जो है वो ये बता रहा है कि इमरान खान दोबारा हुकूमत बनाएंगे, हुकूमत में आएंगे। पीडीएम जो चाहे मर्जी कर ले, कुछ नहीं बिगाड़ सकती, कुछ नहीं कर सकती। इमरान खान का जायचा इस टाइम इतना स्ट्रॉन्ग है, इतना पावरफुल है कि वो दोबारा हुकूमत बनाएंगे और 2/3 अक्सरियत से दोबारा इक़्तिदार में आएंगे। मगर इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये जो तर्ज हुकूमत है इस टाइम पे ये चेंज होने वाला है। शायद के कोई सदारती निजाम हो सकता है या फिर कोई वजीर आजम प्लस कोई निजाम हो सकता है, मगर जो भी निजाम होगा वो ये नहीं होगा जो इस टाइम पे पाकिस्तान का निजाम चल रहा है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि दुनिया में ऐसे कौन कौन से ममालिक हैं जो पाकिस्तान को मुस्तकबिल में सपोर्ट करेंगे और पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेंगे। उनमें सबसे पहले तो चाइना का जिक्र किया उन्होंने कि चाइना दोबारा जो रुके हुए प्रोजेक्ट्स थे उन पे दोबारा फोकस करेगा, वो दोबारा चलाएगा और पाकिस्तान में भारी इन्वेस्टमेंट लेकर आएगा। इसके बाद उन्होंने रूस के बारे में बताया कि रूस भी पाकिस्तान में दोबारा सरमायाकारी शुरू करेगा, इन्वेस्टमेंट लेकर आएगा। और इसके साथ साथ उन्होंने तुर्की का बोला कि तुर्की भी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लाएगा और पाकिस्तान में आकर के काम करेगा। चाइना, रूस और तुर्की के बाद उन्होंने ये भी बताया कि यूएस जो है वो भी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करेगा। 2023 में मादनियात जो है वो डिस्कवर होंगी, पाकिस्तान में मादनियात के खजाने निकलेंगे, जाहिर होंगे, जिससे पाकिस्तान की बहुत सी मुश्किलात हल हो जाएंगी। और ये जो ममालिक आपको बताए हैं ये सारे भारी इन्वेस्टमेंट भी पाकिस्तान में करेंगे। और ओवरसीज पाकिस्तानी जो कि हमेशा से पाकिस्तान के खैर ख्वाह रहे हैं, पाकिस्तान के लिए बेहतर सोचते हैं, बड़े मेहनती हैं,
وہ بھی پاکستان میں دوبارہ انویسٹمنٹ کریں گے اور پاکستان انشاءاللہ العزیز بہت جلد ترقی کی منازل کو طے کرے گا، اور اس جو قرضے میں ڈوبا ہوا آج پاکستان ہے یہ خوشحال اور مضبوط پاکستان بن کر انشاءاللہ تعالی ابھرے گا۔ اور شہباز شریف کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ شہباز شریف جو ہے وہ عوام میں اپنا اعتماد بری طرح کھو چکے ہیں، پوری کی پوری پی ڈی ایم جو ہے وہ عوام میں اپنا مقام اپنا اعتماد کھو چکی ہے۔ ان کو یہ چاہیے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اگر انہوں نے اچھی پالیٹکس کرنی ہے تو عوام میں جائیں، عوام کے اعتماد کو بحال کرے، جو کہ ابھی تک عوام ان پر اعتماد نہیں کر رہی، اور اگر اسی طرح چلتا رہا تو آئندہ آنے والے الیکشن میں ان کا کوئی بھی فیوچر نہیں ہے، اور عمران خان الیکشن میں بھاری اکثریت سے جیت کر حکومت بنائیں گے۔ یہ ساری باتیں کی ڈاکٹر محمد علی نے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ امجد ملک نے، جنہوں نے عمران خان صاحب پر حملے سے ایک ماہ پہلے یہ پریڈکشن کی تھی کہ عمران خان پر حملہ ہوگا، اب وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے لیے اور پی ٹی آئی کے لیے ابھی بھی 3 ماہ بہت مشکل ہے۔ فیبروری تک ڈیٹ انہوں نے بتائی کہ 24 فیبروری تک عمران خان پر دوبارہ حملہ ہوگا۔ یہ انہوں نے دوبارہ پریڈکشن کی جو کہ بہت ہی خطرناک تھی۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے ملک پر اور عمران خان پر رحم کرے، کیونکہ وہ ایک ایسا لیڈر ہے جو پوری دنیا میں مقبول ہے۔ اس کے بعد امجد ملک نے اور بھی بہت سی پیشن گوئیاں کی، ان میں انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کا ذائچہ اگر دیکھیں تو پاکستان ابھی مشکلات میں رہے گا، کم از کم 3 ماہ تو بہت سی مشکلات آئیں گی، اور عمران خان کو بھی چاہیے کہ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ 3 ماہ عمران خان کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، اور وہ بھی ان کی بھی صحت دن بہ دن بگڑتی جائے گی یا خراب ہو سکتی ہے، اس لیے انہیں اپنی صحت کا اور اپنی زندگی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد امجد ملک نے 2-3 پیشن گوئیاں اور بہت حیرت انگیز کی، جس میں سے ایک تو یہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو ساتھی کھڑے ہیں وہ عمران خان سے دور ہو جائیں گے اور عمران خان کو چھوڑ کر چلے جائیں گے، اور پرویز الہی اور مونس الہی کے راستے عمران خان سے جدا ہونے کے امکانات ہیں۔ جو عمران خان نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کی بات کی ہے یہ اس کی وجہ بن سکتی ہے، اور اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بارے میں انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ مجھے تو نظر نہیں آ رہا کہ اسمبلیاں تحلیل ہوں گی، اور اگر زیادہ معاملات بگڑے تو سپریم کورٹ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اس معاملے میں آئے گی اور وہی کوئی فیصلہ کرے گی، وہی کچھ ہوگا اور پھر ہی کوئی راستہ نکل سکے گا۔ اور اگر اسمبلیاں تحلیل ہو بھی جاتی ہیں تو یہ کسی اور طریقے سے ہی ہوں گی، سیاسی طریقے سے یہ نہیں ہوں گی، کیونکہ پرویز الہی صاحب کا ستارہ جو ہے وہ کچھ اور ہی کہہ رہا ہے، اور اسمبلیاں تحلیل کرنے کے معاملے میں پرویز الہی اور مونس الہی دونوں آمنے سامنے بھی آ سکتے ہیں۔ دونوں کی رائے مختلف ہوگی، اس لیے شاید وہ آمنے سامنے بھی آ جائے۔ اور نئے آرمی چیف پاکستان کے بارے میں انہوں نے پیشن گوئی کی، اور انہوں نے کہا کہ نئے آرمی چیف جو ہیں وہ ایسی تبدیلیاں لے کر آئیں گے، کم از کم 35% وہ سسٹم میں تبدیلیاں جو پازیٹیو تبدیلیاں ہیں وہ لے کر آئیں گے، اور وہ بڑی ہی حیرت انگیز تبدیلیاں ہوں گی جو کہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے بہتر ثابت ہوں گی۔ وہ ایسی تبدیلیاں لے کر آئیں گے۔ اب دیکھتے یہ ہے کہ ان کی ان باتوں میں کتنی صداقت ہے اور آگے کیا ہوتا ہے۔ اور پاکستان کے بارے میں یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کم از کم 2 سال تک سٹیبل نہیں ہونے والا، کیونکہ پاکستان کے ذائچے میں بہت ساری پیچیدگیاں ہیں۔ تحریک انصاف کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ آنے والے 8 سے 10 سال تحریک انصاف کا فیوچر جو ہے وہ بہت ہی برائٹ ہے، اور اگر عمران خان 2/3 اکثریت سے اقتدار میں آ جاتے ہیں تو وہ کم از کم 8 سال حکومت کریں گے، اور ان کی حکومت کے 2.5 سال بعد کوئی خاتون آئیں گی جو کہ ان کی سیٹ پر برجمان ہوں گی، عمران خان کی سیٹ پر وہ آ جائیں گی۔ 8 سال پی ٹی آئی کا اقتدار ہوگا، عمران خان کا اقتدار ہوگا، اور اقتدار کے 2.5 سال بعد ہی عمران خان کی پوزیشن پہ ان کی سیٹ پر کوئی خاتون نظر آ رہی ہے۔ یہ بڑی حیرت انگیز پیشن گوئی انہوں نے کی، جو کہ ہم بھی سوچ رہے ہیں، آپ بھی سوچیں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آخر وہ خاتون کون ہوگی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو وہ خاتون ہیں کون، کہاں چھپی بیٹھی ہیں، جو کہ اقتدار میں آئیں گی عمران خان کی حکومت کے 2.5 سال بعد۔ یہ ساری پیشن گوئیاں کی امجد ملک نے اور ڈاکٹر محمد علی صاحب نے، یہ آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، آخری فیصلہ ہمیشہ اللہ رب العزت کا ہوتا ہے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔